अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और हम चलते हैं न्यूज़ की तरफ। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जैसा कि एक दिन पहले आप लोगों ने सुना ही कि पीएम मोदी जो है वो भारत से यानी कि पोलैंड से भारत जाते हुए पाकिस्तान से गुजर के गए हैं, यानी कि एयर स्पेस जो है पाकिस्तान की, जिसको कि आप इंटरनेशनल एयर स्पेस भी कहा जा सकता है। बहुत से लोग एतराज कर रहे हैं कि जी पाकिस्तानी एयर स्पेस कैसे हो गई। तो जी पाकिस्तानी एयर स्पेस ऐसे हो गई कि पाकिस्तान था जितने हिस्से में, तो जाहिर है पाकिस्तान एयर स्पेस ही कहलाएगा। लेकिन खैर, आप लोगों का जो मन करे वो समझिए। लेकिन बहरहाल मोदी जी जब गए उसके बाद जाहिर है कि पाकिस्तान में एक बहुत इस बात को डिस्कस किया गया, बड़ी खुशियां मनाई गई, एक तरह से बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहा। और पाकिस्तान का मीडिया जो था, मेन स्ट्रीम मीडिया, उसने भी इस बात को कवर किया और बहुत से यूट्यूबर्स ने भी इस बारे में बात की, मेरे समेत। खैर मैं बहुत लेट हो गई थी, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि इतनी बड़ी न्यूज है तो उसको ऐसे ही नहीं जाने देना चाहिए। तो बहरहाल इस सब सिचुएशन के बाद, ये सारे जो कुछ हुआ उसके बाद जी जो नई खबर निकल कर आई, जो कि वैसे तो खैर इतनी कोई खास नई खबर नहीं है, क्योंकि ये बात तो पहले भी हो रही थी कि एससीओ की मीटिंग जो इस बार इस्लामाबाद में यानी पाकिस्तान में की जाएगी, एससीओ समिट, तो उसके लिए जी पाकिस्तान ऑफिशियली जो है पीएम मोदी, जी हाँ, भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को जो है वो इनविटेशन भेज दिया है और मोदी जी को बाकायदा तौर पर इनवाइट कर लिया गया है। नरेंद्र मोदी जी को इस्लामाबाद आने की दावत, जी हाँ। और ये काफी वैसे तो खैर कहना चाहिए कि पाकिस्तान ने इनविटेशन देना ही था, क्योंकि एससीओ मीटिंग है तो पाकिस्तान ये तो नहीं कर सकता कि पाकिस्तान इनवाइट ना करे। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे जब भारत में एससीओ मीटिंग हुई थी, जिसमें के आने की मैं भी मतलब प्लान कर रही थी, लेकिन जाहिर है कि सेकंड फेज जो था उसका, उसमें मोदी जी ने जो है वो ऑनलाइन मीटिंग रख दी, वरना हो सकता है कि मेरा भी 1 या 2 दिन का भारत का चक्कर लग ही जाता। लेकिन कोई बात नहीं, फिर कभी सही अगर मौका मिला तो हो सकता है अगले जन्म में। लेकिन खैर, मैं आपको ये बता रही थी कि इसी तरीके से भारत ने भी इन्विटेशन दिया था, जिसमें कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो उस वक्त हमारे फॉरेन मिनिस्टर थे, वो भारत गए थे और गोवा में ये मीटिंग हुई थी। और अब जी एससीओ की मीटिंग जो है वो इस्लामाबाद में होगी और उसके लिए जो है इंडियन प्राइम मिनिस्टर को इनविटेशन जो है वो भिजवा दिया गया है। पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे ऑफिशियली जिसको कहते हैं कि दावत दी है। अब देखते हैं मोदी जी आते हैं या नहीं आते। वैसे तो खैर जो भारत के हमारे मीडिया के फ्रेंड्स हैं, उनकी तरफ से तो हम यही सुन रहे हैं कि कोई खास उम्मीद नहीं है कि पीएम मोदी आए। उनकी जगह यकीनन या तो कोई डॉक्टर जयशंकर आके अटेंड करेंगे या कोई और आएगा। बहरहाल अगर डॉक्टर जयशंकर भी आते हैं तो भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी पाकिस्तान के लिए, इसलिए कि डॉक्टर जयशंकर जो हैं वो भी बहुत फेमस हैं पाकिस्तान में। और एज अ फॉरेन मिनिस्टर जिस तरीके से उन्होंने भारत के लिए काम किया है, तो डेफिनेटली पाकिस्तान जो है वो इंतजार रहेगा पाकिस्तान में सब लोगों को कि डॉक्टर जयशंकर आए या मोदी जी भी आए, क्योंकि इन्विटेशन जो है वो डेफिनेटली मोदी जी के लिए गया है, तो मोदी जी को भी आना चाहिए। लेकिन अगर नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट होती, जैसा मैंने पहले कहा कि अगर नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट होती तो बहुत पॉसिबल था कि शायद मोदी जी आने के बारे में सोचते या आने का करते। लेकिन इस वक्त जो है वो मामला 50-50 में फंसा हुआ है, यानी कि मोदी जी ने आना है या नहीं आना। फिलहाल कोई रिस्पॉन्ड जो है या कोई किसी किस्म का रिस्पॉन्स जो है वो फिलहाल भारत की तरफ से नहीं आया है। लेकिन हम इंतजार करेंगे कि मोदी जी आ जाइए। वैसे क्या हरज है, वैसे भी जो कंट्रीज होती है, मेरे ख्याल है वैसे तो ये इंसानों के आपस में भी होना चाहिए कि एक खास टाइम के बाद जो है वो आपस में बातचीत शुरू हो जाए। लेकिन कंट्रीज तो खैर ऐसे ही चला करती हैं कि बहुत दिनों तक टेंशन बना के नहीं रखी जाती, कहीं ना कहीं बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही होती है, चाहे वो क्रिकेट डिप्लोमेसी हो, चाहे कोई और चीज को लेकर डिप्लोमेसी हो, लेकिन चल रही होती है। अब इसी वक्त देखिए आप कि भारत में, जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मौला जट जो है, पाकिस्तानी फिल्म मौला जट 2, वो भारत में जो है कहा जा रहा है कि उनको लगाया जाएगा सिनेमा हॉल्स में। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत काम चल रहा है। और इसी तरह से स्पोर्ट्स के लोग भी एक दूसरे से मिल रहे हैं और एक दूसरे का साथ दे रहे हैं, एक दूसरे की वाहवाह भी कर रहे हैं, और जो जीतता है वो दूसरे की तारीफ भी करता है। तो ऐसे ही कुछ होना चाहिए। और एससीओ की मीटिंग में एक बहुत अच्छा चांस है, एक बहुत अच्छा मौका है, जिसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों तरफ के पॉलिटिशियन साथ में बैठ सकते हैं, बात कर सकते हैं एक दूसरे से
हेलो हाय कर सकते हैं और उसके बाद यकीनन आगे की तरफ बढ़ने के लिए कुछ ना कुछ रास्ता जो है शायद वो दिख जाए। बात हम करेंगे अफ़गानिस्तान की। अफ़गानिस्तान को जैसा कि आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान ने जो है वो जिस वक़्त अफ़गान तालिबान की गवर्नमेंट आई, तो जनरल फ़ैज़ हमीद, जी हाँ, लेफ्टिनेंट जनरल फ़ैज़ हमीद वही जो आजकल अरेस्ट हैं और जिनके लिए कहा जा रहा है कि इस बार जो है निकलते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्योंकि इमरान खान का साथ दिया उन्होंने, और ना सिर्फ इमरान खान का साथ दिया, बल्कि ये भी कहा जा रहा है कि बहुत से करप्शन के केसेस और कई दूसरे केसेस जो है जिसमें कि पॉलिटिक्स में इंटरफेरेंस भी है, वो उनके नाम लगाई गई है या उनका नाम उसमें आ रहा है। तो जी यही थे जो कि अफगानिस्तान में गए थे और कावा शावा पी रहे थे और बात कर रहे थे कि जी अफगान गवर्नमेंट जो है वो हटा कर और एक बार जो है वो तालिबान की गवर्नमेंट जब आई तो उसके लिए भी ये बड़े खुश थे और इन्होंने कहा था कि जी अब तो बस जी मजे ही मजे होंगे, मौजें ही मौजें होंगी। तो उसी तालिबान गवर्नमेंट ने आते के साथ ही सबसे पहले तो फीमेल्स के ऊपर जिस तरह की रिस्ट्रिक्शंस लगाई कि वो जॉब नहीं कर सकती, वो कहीं आ जा नहीं सकती, और एजुकेशन के ऊपर उनके पाबंदी लगाई और कई तरह की चीजें चली अफगानिस्तान के अंदर अफगान तालिबान की वजह से। और अब एक और चीज जो उन्होंने निकाली है वो ये कि कोई भी फीमेल जो है वो ना तो अपना चेहरा दिखा सकती हैं और ना ही अपनी आवाज सुना सकती हैं। जी हाँ, ये यानी कि वो बात नहीं कर सकती पब्लिक में, और ना ही उनका फेस जो है वो अनकवर्ड या के हिजाब के बगैर जो है वो बाहर ना निकले, और ना ही उनकी आवाज सुनाई दे। ये हाल है अफगान तालिबान का। जहालत की जिस जगह पर वो पहुंच चुके हैं, मेरा ख्याल है उससे आगे जाने का शायद ही कोई रास्ता हो, लेकिन मुझे यकीन है कि कोई ना कोई रास्ता ये निकाल ही लेंगे। और एक बार फिर जो है वो अफगान तालिबान या खास तौर पे अफगान तालिबान की गवर्नमेंट जब से आई है और जो हाल उन्होंने वहां पर फीमेल्स का कर रखा है, जिस तरह की रिस्ट्रिक्शंस और पाबंदियां उनके ऊपर लगाई हैं, तो डेफिनेटली वो हमें यानी कि पाकिस्तान को तो जरूर ही बद्दुआएं देते होंगे। जी हाँ, तो बिल्कुल अफ़गान ख़वातीन जो हैं, जो कि अफ़गानिस्तान में रहती हैं, जो फ़ीमेल्स, वो डेफ़िनेटली पाकिस्तान से भी यकीनन नाराज़ होंगी, क्योंकि पाकिस्तान की वजह से ही ये अफ़गान तालिबान की गवर्नमेंट जो है उनके सरों पर आई, और उसके साथ ही साथ उनका जीना मुहाल हो गया है। जिस तरह से उनकी एजुकेशन बंद हुई, बाकी चीज़ों के ऊपर पाबंदियाँ लगी, और अब एक बार फिर अफ़गान तालिबान की तरफ से जो नया रूल एक बनाया गया है, जिसमें कि यानी कि सिर्फ़ मेरा ख़्याल है अब तो औरत के साँस लेने के ऊपर भी कोई ना कोई पाबंदी जो है वो शायद अफ़गान तालिबान लगाने वाले होंगे, इसलिए कि अब तो वो आवाज़ भी नहीं सुनना चाहते, शक्ल तो ख़ैर देखना वैसे ही नहीं चाहते, और उन्होंने कह दिया है कि जी आप जो है वो बाहर नहीं निकल सकते और अपना चेहरा जो है कवर रखें। साथ ही साथ अब आवाज़ भी किसी औरत की बाहर सुनाई ना दे। मुझे नहीं पता कि ये कौन-सा रूल है इस्लाम का जिसमें ये सब कुछ कहा गया होगा, लेकिन ये कि मैंने तो ऐसा कहीं नहीं पढ़ा कि इस हद तक की जहालत जो है जो अफ़गान तालिबान दिखा रहे हैं, और उसके बाद कोई दूसरी कंट्री, कोई बड़ी कंट्री जिसे कहते हैं, जिनके पास पैसा है, जिनके पास पावर है, वो अफ़गान तालिबान को कुछ कहते हुए दिखाई नहीं देते। ये और बात है कि अभी तक अफ़गान तालिबान को किसी भी कंट्री ने जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया है, और ये नहीं कहा गया है कि उनकी हुकूमत को तस्लीम किया गया है, लेकिन फिर भी वो बिज़नेस भी कर रहे हैं, वो आना-जाना भी कर रहे हैं। उन्होंने एमिरेट्स में भी गए। एमिरेट्स की अगर हम बात करें तो वो एक ऐसी कंट्री है या ऐसी स्टेट्स है जहाँ पर फीमेल्स को काफ़ी हद तक आज़ादी दी गई है, कहाँ जहाँ पर हालाँकि इस्लामिक कंट्री है या इस्लामिक स्टेट्स हैं, लेकिन इसके बावजूद जो ड्रेस भी फीमेल पहनना चाहें वो पहन सकती हैं, चाहे वो स्कर्ट हो, चाहे वो जीन्स हो, चाहे वो कुछ भी हो, और बात भी कर सकती हैं, कोई पाबंदी नहीं। अगर किसी ने हिजाब लेना है तो हिजाब ले सकता है, नहीं लेना तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। लेकिन अफ़गान तालिबान के साथ उन्होंने भी बातचीत की, अफ़गान तालिबान के साथ वो भी बिज़नेस करने को तैयार हैं, मगर अफ़गान तालिबान को समझाने के लिए कोई तैयार नहीं है। वैसे तो ख़ैर हमारे यहाँ आप सभी जानते हैं कि ये कारनामा जो था जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक का था, जिसने ये अफ़गान रेफ्यूजीज़ पाकिस्तान में भरे डॉलर पकड़ने के लिए, और उसके बाद ये अफ़गान रेफ्यूजीज़ जो हैं ये पाकिस्तान में बढ़ते चले गए और पाकिस्तान को मिलता गया डॉलर। और इस डॉलर के चक्कर में हमने शतक भर लिए हैं कि अगर मैं सिर्फ इस्लामाबाद और कराची की बात करूं, तो यहाँ पर आधे से ज्यादा बिजनेसेस जो हैं या आधे से ज्यादा मार्केट्स जो हैं, उनके ऊपर आपको अफगान सिटीजन ही बैठे हुए दिखाई देंगे। उसी वजह से पाकिस्तान का और इस्लामाबाद का हर जगह के जो माहौल है, एटमॉस्फेयर कह लीजिए एक तरह का, जो खराब से खराब होता जा रहा है। कभी किसी के जीन्स पहनने के ऊपर हंगामा है, तो कभी किसी के फैसल मॉल्स जाने पे हंगामा है, तो कभी F9 पार्क में बदतमीजी हो रही है।
اور جو ویڈیوز اور کلپس آتے ہیں اس میں زیادہ تر ہمیں پٹھان دکھائی دیتے ہیں، اور یہ پٹھان کوئی KPK کے پٹھان نہیں ہے، یہ پٹھان ہے جی افغانستان کے پٹھان۔ اور یہ ماحول جو ہے یہ پاکستان میں بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس کا مطلب تو یہی صاف دکھائی دیتا ہے کہ TTP کے لوگ جو ہیں، جس کا نام بدل دیا گیا ہے پاکستان کی طرف سے، لیکن بہرحال وہ TTP ہے تو وہ TTP ہی رہیں گے، ان کا نام آپ جو مرضی رکھ دیں، فتنہ الخوارج یا کچھ بھی، لیکن وہ TTP کے ہی لوگ ہیں۔ ان کا جو ان کی جو پاور ہے، ان کی جو ان کے جو لوگ ہیں، وہ پاکستان میں بڑی تیزی سے اندر کی طرف بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اسلام آباد تک ان کی پہنچ جو ہے وہ ہو چکی ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے لوگ جو ہیں وہ کچھ کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی ہم آپریشن کر رہے ہیں، آپریشنز کے لیے 60 بلین روپیز، جی ہاں 60 بلین روپیز جو ہیں وہ پاکستان گورنمنٹ نے اپروو کیے ہیں، جس میں سے 20 بلین روپیز جو ہیں وہ فوج کو اور ایجنسیز کو دے دیے گئے ہیں۔ جی ہاں ان کو ابھی تک 60 بلین روپیز جو انہیں ملنے ہیں، اس میں سے یعنی آپریشنز کے لیے جو ایک فنڈ رکھا گیا ہے اس میں 60 بلین روپیز بتائے جا رہے ہیں، اس میں سے 20 بلین روپیز جو ہے وہ آلریڈی فوج کو دے دیے گئے ہیں کہ جی آپ ایکشن کریں اور ان ٹیررز کو ماریں، ان کو پکڑیں، ان کو بھگائیں، جو بھی کریں۔ اور اس کے بعد ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ جی یہ لوگ آگے کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ اسلام آباد اور دوسرے سٹیز کے اندر اب نظر آنے لگے ہیں، لوگوں کو پریشان کرنے لگے ہیں، لیکن کوئی خاص آپریشن ہوتا ہوا، کوئی خاص انہیں پکڑ دھکڑ ہوتی ہوئی ہمیں تو دکھائی نہیں دیتی۔ اگر کسی اور کو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت سیریسلی یہاں پہ کوئی کام ہو رہا ہے ٹیررزم کو کنٹرول کرنے کے لیے، TTP کو کنٹرول کرنے کے لیے، یا یہاں کا ماحول بہتر بنانے کے لیے پاکستان کا، تو وہ مجھے ضرور پلیز آپ مجھے ای میل بھی کر سکتے ہیں، آپ مجھے جو ہے وہ ٹویٹر پہ یا پھر یوٹیوب پہ کہیں بھی میسج لکھ سکتے ہیں، لیکن مجھے لگتا نہیں کہ ایسا کچھ ہو رہا ہے، کیونکہ حالات جو ہیں وہ بد سے بدتر کی طرف ہی جا رہے ہیں، بہتر ہوتا ہوا ہمیں تو کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ بات کریں گے ایک بار پھر ہندوستان پاکستان کی۔ ہندوستان پاکستان کے بیچ میں جو ٹینشن چل رہی ہے اس کے بارے میں بھی بار بار بات کی جا رہی ہے، اور لگ یہی رہا ہے کہ پاکستان کافی سیریس ہے اس بار کہ کسی طریقے سے مودی جی سے بات چیت کی جائے، کسی طریقے سے مودی جی کو اس بات پہ راضی کیا جائے کہ وہ SCO کی میٹنگ میں آ جائیں، اور ساتھ ساتھ اس بات کے لیے بھی کہ ٹریڈ دوبارہ سے دونوں کنٹریز کے درمیان شروع کی جائے۔ اب ہم ٹریڈ میں کیا دیں گے اور کیا لیں گے وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن بہرحال پاکستان کو اس وقت بہت سخت ضرورت ہے بھارت کی، چاہے بھارت کو پاکستان کی ضرورت نہ ہو، لیکن اس وقت پاکستان کے حالات کافی خراب ہیں، اور پاکستان میں جس طرح سے اکانومی اور باقی چیزیں چل رہی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے یقیناً اب پاکستان کے وہ لوگ بھی جو ہمیشہ یہی نعرہ لگاتے رہتے تھے کہ ہمیں بھارت سے بات نہیں کرنی، ہمیں بھارت کے ساتھ کام نہیں کرنا، ہمیں بھارت کے ساتھ ٹریڈ نہیں کرنی، اب وہ لوگ بھی اس طرف سوچ رہے ہیں کہ یقیناً بھارت کے ساتھ بات کیے بغیر گزارا نہیں ہے، بھارت کے ساتھ ٹریڈ کیے بغیر گزارا نہیں ہے، اور یہ بہت جلد شروع ہونا چاہیے۔ لیکن کیا یہ ہو پائے گا یا نہیں، یہ تو خیر اب کیونکہ چوائس جو ہے وہ پاکستان کے پاس نہیں ہے، اب یہ سب کچھ سوچنا اور یہ ڈیسائیڈ کرنا اور یہ فیصلہ لینا جو ہے یہ ڈیفینیٹلی اب بات چلی گئی ہے بھارت کی طرف۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ بھارتی اس میں یعنی کہ بھارت کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس میں کیا رسپانس کرتی ہے۔ بات کریں گے عمران خان کی۔ عمران خان کا کہنا یہ ہے کہ برطانیہ پاکستان میں جمہوریت کو لاحق خطرات سے متعلق اپنا کردار ادا کرے۔ جی ہاں، عمران خان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان میں جو ڈیموکریسی ہے وہ بہت خطرے میں ہے، اور انگلینڈ کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ پاکستان کی مدد کرے، اور ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو چلنے میں یا چلانے میں پاکستان کے اوپر جو خطرات ہیں، جو خطرے ہیں پاکستان کو، اس سے پاکستان کو بچائے۔ مطلب یہ کہ خان صاحب کچھ بھی جب آپ تھے، جب آپ کی گورنمنٹ تھی، جب آپ پرائم منسٹر تھے، آپ کے خیال سے کیا وہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ تھی؟ اس وقت بھی تو ڈیموکریٹک گورنمنٹ نہیں تھی، اور یہی ہو رہا تھا کہ آپ کو ایک پپٹ پرائم منسٹر کے طور پہ کہا جاتا تھا، آپ کو جو ہے وہ الیکٹڈ کے بجائے سلیکٹڈ پرائم منسٹر کا خطاب ملا تھا، اور یہی کہا گیا تھا کہ 2018 کے الیکشنز جو تھے وہ بھی اسی طریقے سے ریزلٹس چینج کیے گئے تھے جیسے کہ اس بار ریزلٹس چینج کیے گئے ہیں، یعنی پہلے عمران خان نہ جیت کر بھی پرائم منسٹر تھے، اور اس بار عمران خان کے پاس مینڈیٹ ہے لیکن پرائم منسٹر ہے شہباز شریف صاحب۔ تو پاکستان میں تو ہمیشہ سے ہی یہی ہوتا آیا ہے، اور ساری دنیا کے لیڈرز کو اب یہ معلوم ہو گیا ہے کہ پاکستان میں گورنمنٹ کون لاتا ہے، کون لے جاتا ہے، اور ڈیموکریٹک گورنمنٹس کس طرح سے چلتی ہیں، یا ڈیموکریٹک گورنمنٹ کی جو نوٹنکی کی جاتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے۔ سامنے سامنے پولیٹیشنز رہتے ہیں، اور اصل میں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسیز اور فوج جو ہے
وہ ملک چلا رہے ہوتے ہیں. ورنہ آپ خود سوچئے کہ جہاں پر ہر چیز میں جو ہے فیصلہ لینے سے پہلے جہاں کا یہ کہا جائے کہ جی آرمی بھی شامل ہوگی، ایجنسیز بھی شامل ہوں گی، اس کے بعد ہی اکانومی بنے گی، اکانومی کے لیے کچھ کیا جائے گا یا فائننس کے لیے کچھ کیا جائے گا. ساتھ ہی ساتھ فورن پالیسی میں بھی جب ہر کسی سے یہ پوچھا جائے گا جی کیسے بننے ہیں اور کیا کیا جائے، تو ڈیفینیٹلی یہ صاف ظاہر ہے کہ پاکستان کے ہر ادارہ جو ہے یا کہہ لیجیے اسٹیبلشمنٹ جس میں سبھی شامل ہوتے ہیں وہی گورنمنٹ بناتے ہیں، وہی گورنمنٹ گراتے ہیں، وہی گورنمنٹ لے جاتے ہیں. لیکن بہرحال اگر کچھ بہتر کر رہے ہوتے تو ہم کہتے کہ ٹھیک ہے لگے رہو منا بھائی. لیکن بات ساری یہ ہے کہ کام سارا گڑبڑ ہو رہا ہے، پاکستان میں چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، لوگ پریشان ہیں اور لوگ ملک چھوڑ چھوڑ کر جانے پر مجبور ہیں. جو ملک چھوڑ کر جا پا رہے ہیں، جن کے پاس پاور ہے، پیسہ ہے یا کوئی جگاڑ ہے، وہ تو پاکستان سے نکلتے چلے جا رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ گورنمنٹ کو بھی اب پریشانی لگ گئی ہے کہ اب ہوگا کیا، اس لیے کہ سب لوگ باہر چلے گئے تو یہاں پہ ان کی سننے کے لیے اور ان کی جو حرکتیں ہیں وہ برداشت کرنے کے لیے کون رہ جائے گا. ڈیفینیٹلی وہی لوگ رہ جائیں گے جو بیچارے شاید چل کے جانے کے قابل بھی نہیں ہوں گے. جیسے کہ ساجد تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ جو لوگ چل کے یا بھاگ کے یا شپ کے ذریعے یا بوٹ کے ذریعے بھی نکل نہیں پائیں گے شاید وہی پاکستان میں رہ جائیں گے. لیکن ایسا نہیں ہے، کچھ لوگ شاید ایسے بھی رہ جائیں گے جو آخری تک اس امید پہ رہیں گے کہ پاکستان کبھی نہ کبھی ٹھیک ہوگا، کبھی نہ کبھی پاکستان بھی کسی نارمل کنٹری کی طرح آپریٹ کرے گا، کبھی نہ کبھی پاکستان بھی کسی نارمل کنٹری کی طرح چلے گا اور یہاں کے لیڈر بھی کام کریں گے ملک کے لیے. چلے کرپشن تو ہر جگہ ہی ہوتی ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کسی کنٹری میں کرپشن ہے اور کسی میں نہیں ہے، سب جگہ ہوتی ہے. لیکن پاکستان میں جس لیول کی کرپشن کی جاتی ہے اور اس کے بعد جس ڈٹائی کے ساتھ کہا جاتا ہے کہ جی ہم نے تو جی کچھ نہیں کیا، ہم تو ملک کو بچا رہے تھے، ہم تو ملک کو سنوار رہے تھے. کئی لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ پاکستان کی اگر بات کی جائے، چاہے پاکستان کے پولیٹیشنز ہوں، چاہے پاکستان کی ایجنسیز ہوں، چاہے پاکستان کی فوج ہو، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، انہوں نے پاکستان کو نیو یارک، پیرس، دبئی یا اس طرح کی کوئی کنٹری نہیں بنا دیا. لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ شکر کرو ہم نے سیریا یا لیبیا یا اس طرح سے فلسطین نہیں بنا دیا. یہ بات ضرور کرتے ہیں اور یقیناً شاید وہ اس بات پہ بہت زیادہ پراؤڈ فیل کرتے ہوں گے کہ پاکستان کا انہوں نے اور بیڑا غرق نہیں کیا. لیکن اگر کام ایسے ہی چلتا رہا تو ڈیفینیٹلی وہ دن بھی دور نہیں جب پاکستان کی وہ حالتیں بھی ہو جائیں گی جو کہ پاکستان سے بھی زیادہ تباہ ہوئے کنٹریز کے نام لوگ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہاں تک پہنچانے میں بھی انہی لوگوں کا ہاتھ رہے گا. خیر یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، بہت جلد پھر آئیں گے. تھینک یو.